عدالت سے بڑھ کر اور کوئی عدالت نہیں ہے، لیکن اس کی عدالت سے بڑھ کر اور کوئی عدالت نہیں ہے۔ نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا، وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء۔ نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا، وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء۔ اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ، وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء۔ جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے، اس کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے۔ جھوٹی نوازشات کی بارش فضول ہے، اس کو ذلیل کرنے کی سازش فضول ہے۔ کلیم کا قدم قدم پہ مددگار ہے خدا، اسد کا قدم قدم پہ مددگار ہے خدا۔ وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء۔ نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا، وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء۔ جب محنت کر رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر جمہوریت کا نظام قائم رہے، کیونکہ جمہوریت۔ میں آپ لوگوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہاں پر آپ لوگ ایک ایسے مدعے کو لے کر اکٹھا ہوئے ہیں کہ جو آج ایک خطرے کی گھنٹی بجا رہا ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ آج جو اس ملک کے اندر چل رہا ہے، کوئی 1 2 3 ہم نام نہیں لے سکتے ہیں، کیونکہ کل ہماری بھی باری آ سکتی ہے۔ مولانا کلیم صدیقی صاحب کو جس وجہ سے پولیس نے اٹھایا ہے، 10 دن کی PCR دی گئی ہے، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ان کے پاس پختہ ثبوت ہے کہ وہ دھرم پریورتن کا کام کر رہے تھے۔ ابھی جس طرح مولانا صاحب نے بتایا، شاید ہی ملک کے اندر کوئی ایک ایسا کیس نکلے گا جس سے یہ ثابت کیا جا سکتا ہے کہ مسلمان اس ملک کے اندر تلوار کے زور پہ مذہب تبدیل کرنے کا کام کر رہا ہے۔ پورے ملک کے اندر ایک کیس ایسا نہیں مل سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ جو ہو رہا ہے، یہ بہت ہی تشویشناک بات اس لیے بھی ہے کہ اس سے پہلے بھی جب ہمارے علماء کرام کو پریشان کیا گیا تو شاید حکومت، پولیس، ایجنسیز یہ دیکھنا چاہتی ہے کہ ہم اس کا احتجاج کس طرح سے کرتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مولانا سعد صاحب کے اوپر کیسے کیسے الزام لگائے گئے تھے، اور اس کے بعد عدالت نے جب یہ کہا کہ یہ سب باتیں بے بنیاد ہے، آج میڈیا اس طرح سے کام کر رہا ہے کہ پولیس کسی کو بھی گرفتار کر کے لے کے آ جاتی ہے اور اسے مجرم قرار دیا جاتا ہے۔ اگر یہی حال رہا تو شاید آنے والے وقت میں اس ملک کی پوری عدالتیں بند کر دی جائے گی، کیونکہ میڈیا طے کرے گا، پولیس طے کرے گا کہ کون دوشی ہے، کون قصوروار ہے، کون گنہگار ہے۔ اور یہی کچھ بات مولانا کلیم صاحب کے بارے میں
आज उत्तर प्रदेश के या इस मुल्क के बहुत सारे चैनल्स इस तरह से दिखा रहे हैं कि मानो कोई आतंकी संगठन चलाया जा रहा था। आपको याद होगा कुछ साल पहले कई ऐसे नौजवानों को उठाया जाता था, कई सारे केसेस पूरे मुल्क के थे कि जहां पर नौजवान बच्चों को दहशतगर्दी के नाम के ऊपर उठाया जाता था और सबूत क्या बताए जाते थे कि इनके घर में अरबी की किताबें मिली है, इनके घर में कुरान शरीफ मिली है। कितने ऐसे केसेस हैं, इंडियन एक्सप्रेस की वेबसाइट के ऊपर जाइए और चेक करिए। उस वक्त भी कोई बोलने के लिए तैयार नहीं था। आज मौलाना कलीम साहब के ऊपर ये जो वक्त आया है, शायद सरकार ये देखना चाह रही है कि ये कौम खामोश बैठती है। अगर खामोश बैठती है तो हम दूसरे का नंबर लगाएंगे और दूसरे के बाद तीसरे का लगाएंगे, तीसरे के बाद चौथे का लगाएंगे और ये सिलसिला जारी रहेगा। यकीनन हम ये बताना चाहते हैं कि ये कोई सियासी एहतजाज नहीं है और न होना चाहिए। ये हर मसलक के, हर सियासी जमात के लोगों ने इसके अंदर आगे आने की जरूरत है, वरना मुसलमानों के नाम के ऊपर अपना धंधा चलाने वाले, अपनी दुकानें चमकाने वाले, अपनी सियासत करने वाले, बताइए वो नेता कौन सा है जिसने मौलाना कलीम साहब के बारे में उनके साथ जो नाइंसाफी हो रही है उसके लिए एहतजाज किया है या उसकी मुखालिफत में कोई एक शब्द भी बताया है? नहीं, हमारा काम तो सिर्फ ये है कि हम मुसलमानों के सिर्फ वोट हासिल करना चाहते हैं, लेकिन मुसलमानों के ऊपर जब वक्त आता है, यही इम्तियाज जलील एक सांसद है, जब राहुल गांधी के ऊपर पुलिस वालों ने राहुल गांधी का गिरेबान थामा था, गिरेबान पकड़कर खींचा था, तो हमने उसकी खुलेआम मुखालिफत की थी और उस वक्त हमने ये कहा था कि अगर आज इसकी मुखालिफत नहीं करेंगे तो हो सकता है कि कल उनके हाथ हमारे गिरेबान के ऊपर भी पहुंच जाए। और ये हो रहा है, ये हो रहा है। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ठीक है, एक सियासी जमात के मेरे कायद है, लेकिन आज कश्मीर से कन्याकुमारी तक जब भी जहां पर भी कोई जुल्म होता है, कोई ज्यादती होती है, तो एक ही आवाज बुलंद होती है और उनके घर पे दिन दहाड़े खुलेआम कोई दहशतगर्द जाते हैं हिंदू सेना का बताकर, और दिन दहाड़े जो हरकत कर रहे हैं उसको वीडियो रिकॉर्डिंग किया जाता है, ये बताने के लिए कि ना हम पुलिस से डरते हैं, ना सरकार से डरते हैं, ना हुकूमत से हमें कोई परवाह है। ये जो कुछ भी कर रहे हैं हम डट कर इसलिए कर रहे हैं कि कहीं न कहीं पीछे से हमें सरकार की तरफ से ताईद हासिल है। आप लोगों को मालूम नहीं होगा, बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब का 34 अशोका रोड का घर, ये रोड क्रॉस करिए और सामने ही पुलिस स्टेशन है। सीधे हाथ की तरफ इंडिया का इलेक्शन कमीशन का ऑफिस है। हाई सिक्योरिटी, सबसे हाईएस्ट सिक्योरिटी एरिया जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर माना जाता है, वो पार्लियामेंट के अतराफ का जितना भी इलाका है, वहां पर एमपीज को रहने की इंतजाम किए जाते हैं, वहां पे बंगले दिए जाते हैं। हाईएस्ट सिक्योरिटी एरिया होता है और वहां पर ये इस तरह की वारदात होती है, पुलिस पहुंचती नहीं है, और जब पहुंचती है, जब हंगामा होता है, जब हमारी दिल्ली की यूनिट जाकर पुलिस